अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। इंजीनियर साहब के हवाले से जो सिचुएशन है वो अगरचे आवाम के सामने है, लेकिन बहुत से सवालात उसके बाद फिर लोग पूछ रहे हैं, कमेंट्स में पूछ रहे हैं, ईमेल्स में पूछ रहे हैं, मैसेज में पूछ रहे हैं। मुख्तलिफ तरह की उनमें ये जो नौयत है वो बहुत डिफरेंट है। एक कि मैं 295 के बारे में क्या कहता हूँ, मैं खामोश क्यों हो गया हूँ और मैं ये हूँ, मैं हूँ। लुक, एक कंटेंट क्रिएटर वो नैरेटिव और पोलेमिक्स के जहाँ तक खुद को महदूद रखता है, बियॉन्ड दैट वो थाना नहीं है, कचहरी नहीं है, पुलिस नहीं है कि वो जाके कोई किसी पे जाके कोई कानून को वो खुद ही फिजिकली वो जाके अप्लाई करना शुरू कर दे। सो आई कांट डू दैट। जो चीज़ें मैंने पॉइंट आउट की थी, आई स्टैंड बाय देम, ईच एंड एवरी वन ऑफ देम। मैं उस पे मैं बिल्कुल मैं कायम हूँ। अब बाकी ये बातें कि 295 सी और ये मैं सिर्फ कोशिश करूँगा पे एक ही इस पे मेरी ये वीडियो हो और बात ख़त्म हो जाए, इसलिए कि देयर इज़ नो पॉइंट कि आप एक चीज़ को पे बात करते रहें। आई एम नॉट हियर टू मिल्क एनीथिंग, आई एम जस्ट हियर टू स्टेट द फैक्ट्स। अब 2-3 बातें हैं। एक है 295 सी वो लगनी चाहिए, वो नहीं लगनी चाहिए। उसके अंदर 2 बातें, एक कानूनी है और दूसरी फ़िक़ही है कि जिन लोगों ने 295 सी के तहत एफआईआर दर्ज कराई है, दे बिलीव कि एक जुर्म हुआ है इस्लाम के कानून के मुताबिक, और उस पे फिर जो पाकिस्तान का कानून है जो उसको इफ़ेक्ट गिव करता है, उसके मुताबिक सज़ा दी देनी चाहिए। दूसरी पार्टी है वो कहते हैं कि नहीं, यानी कि जो हम तक़सीम हुए, मैं उसकी बात कर रहा हूँ कि एक ग्रुप ये कहता है कि उन पे 295 सी लगनी चाहिए, एक कहता है नहीं लगनी चाहिए, और उसके बाद फिर जो उसमें शरई मामला है, उसकी अपनी एक हैसियत है। मैं ब्रीफली इसको एक्सप्रेस करके जो असल मेरा मकसद है ये वीडियो बनाने का, जो मैं रिस्पॉन्सेज़ दे रहा हूँ, मैं उसकी तरफ बढ़ना चाहूँगा। देखिए, जहाँ तक 295 सी का ताल्लुक है कि ये लगनी चाहिए या नहीं लगनी चाहिए, दैट्स अ होल डिफरेंट टाइप ऑफ डिबेट। वो उसके लिए आपको दोनों पार्टीज़ के जो आर्गुमेंट्स हैं वो समझने होंगे। मिसाल के तौर पे एक तरफ जो लोग कहते हैं कि नहीं लगनी चाहिए, वो ये कहते हैं कि देखें, इंजीनियर्स ने तो ये तो नहीं कहा कि मैं ऐसा कह रहा हूँ, बल्कि इंजीनियर साहब ने कहा है कि मसीही ऐसा कहते हैं, इसलिए मैंने तो ऐसी बात नहीं कही, मुझ पे आप ना लेके आएँ। ये उनका ऑफ़िशियल डिफेंस है, जो उन्होंने अपने वीडियोज़ वगैरह में दिया है, और यही उनके जो करीब के लोग हैं वो कहते हैं, जो सेकुलर्स हैं वो। खैर, सेकुलर्स का तो नहीं कहना चाहिए, सेकुलर्स तो इस चीज़ पे दलील पे आता ही नहीं है, वो तो कहते हैं 295 सी लगना ही नहीं चाहिए, बात खत्म। एंड इन माय ओपिनियन सेकुलर्स ने ये केस बहुत ज़्यादा ख़राब किया है, क्योंकि वही लोग जो 295 सी के खिलाफ हैं, वही लोग जो पाकिस्तान में हर मसले की वजह मज़हब को समझते हैं, इस्लाम को समझते हैं, जब वो पूरा एक ग्रुप बन के इंजीनियर साहब के साथ खड़ा हो गया, तो जिन लोगों को कन्फ्यूजन थी उनकी भी दूर हो गई कि नहीं, इंजीनियर ने कुछ गलत किया ही होगा, क्योंकि ये लोग कभी भी खैर के साथ खड़े होने वाले नहीं हैं। ये एक पब्लिक परसेप्शन है उनकी। नाउ, उनके नज़दीक तो 295 सी सिर्फ लगना ही नहीं चाहिए, लेकिन वो लोग जो समझते हैं कि 295 सी लगना चाहिए, उनकी तरफ से एक सवाल है कि अगर अम, इंजीनियर ने ये बात कही कि मसीहियों का ये व्यू है, और मसीही ये कहते हैं कि हमारा ये व्यू नहीं है, तो फिर भी ये बातें तो कही गई हैं। अब इंजीनियर पे 295 सी अगर ना लगे, तो फिर कौन सी दफ़ा लगनी चाहिए? well, दैट इज़ अ क्वेश्चन दे हैव। आई डोंट नो द आंसर। अब ये एक लीगल मामला है, वो वहाँ पे जाके हल होगा। जो इसका आइडियल स्टेट है इसकी, वो तो ये है कि 295 सी के तहत ये एलिज किया गया है। 295 से ये याद रखें कि वो फैसला नहीं होता है, वो एलिगेशन है। जो एफआईआर है उसमें एलिगेशन लगाई गई है कि इस आदमी ने ये बात कही है। अब उसके पीछे पूरा अब एक लीगल प्रोसीजर है, वो चलेगा अदालत में जाके। अब इंजीनियर साहब के पास ये एक मौक़िफ़ होगा जाके कि जनाब, मैंने बात नहीं कही है जो वो कह रहे हैं। आगे जाके अदालत में फिर उसको देखा जाएगा कि इज़ इट, कोई बात उनके हक़ में जाती है, बात उनके खिलाफ जाती है। तो ये 295 सी का तो मामला यहाँ तक है। ये सवाल लोग बार-बार पूछते हैं कि जो आप ये बताइए जनाब कि ईसाई ऐसा नहीं कहते हैं, फ़लाँ वीडियो में देखें फ़लाँ। तो मैं ये अर्ज़ कर चुका हूँ कि बाय एंड लार्ज उनकी मेन स्ट्रीम का ये व्यू नहीं है, वो ये अल्फ़ाज़ नहीं कहते हैं जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, जो इंजीनियर ने एलिज किए हैं। ये बात समझ में आनी चाहिए लोगों को। जो फ्रिंज है वो मेन स्ट्रीम नहीं होता। किसी जगह पे आइसोलेशन में आपको कोई ब्लास्फेमर मिलता है, उनका कोई ग्रुप मिलता है, वो ऐसे अल्फाज कह रहा है, तो वो मजमूई तौर पे ईसाइयत की नुमाइंदगी नहीं कर रहे। मैंने अपने पहले वीडियो में ये बात कही थी। कीथ वॉर्ड जो क्रिश्चियन थियोलॉजियन हैं, वो एक इंडिविजुअल नहीं बल्कि थियोलॉजियंस का हवाला देके कह रहे हैं कि हमें इसमें कोई इशू नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक नबी हैं, हम उनको नबी मानते हैं, और कुरान को भी हम समझते हैं, सारा कुरान नहीं लेकिन कुछ ना कुछ कुरान जो है वो अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ कलाम है, हम ये चीज़ मानते हैं। अब उनकी इस चीज़ को हम मेन स्ट्रीम क्रिश्चियनिटी का व्यू इसलिए नहीं कहते कि वो मेन स्ट्रीम में पाया नहीं जाता। एग्ज़ाम्पल मैं इसलिए दे रहा हूँ कि आपको एक तरफ ये फ्रिंज छोटा तबका मिलता है, दूसरी तरफ आपको ये तबका मिलता है। और ये बात पॉल विलियम्स साहब की पॉडकास्ट में कही गई। मैंने पॉल विलियम्स
سے رابطہ کیا, پوچھا, پول ولیمز نے ہی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ یہ فلاں جگہ پہ کہی گئی ہے, میرے اس ویڈیو میں آپ جا کے دیکھیں, میں نے اس کو دوبارہ ریکنفرم کیا, اس کا حوالہ ویڈیو میں دیا, تو یہ تو کلیئر ہے کہ ان کا یہ مین سٹریم ویو نہیں ہے. اب آگے جا کے بات عدالت میں جاتی ہے یا جو فقہ کا معاملہ ہے وہاں پہ ڈسکس ہوتا ہے. دیٹ از ون ایریا جو کہ میری ڈومین نہیں ہے, کیونکہ میں اس کیس میں پارٹی نہیں ہوں. جہاں تک تعلق ہے میرے مین جو جو جس چیز نے مجھے بہت ڈسٹرب کیا, اور میں اس پہ بات کرنا چاہوں گا کہ یہ 295C اس سارے جو ایک ویڈیوز بن رہے ہیں, کانٹینٹ بن رہا ہے, اس کی گرد میں جو ایک بڑی اہم بات تھی وہ گم ہوتی جا رہی ہے, اور وہ یہ ہے کہ انجینئر مرزا نے یہ جو ایک کانسیپٹ دے دیا ہے کہ گستاخ عیسائی عورت سے شادی کرنے کی اسلام اجازت دیتا ہے. یہ انتہائی قابل مذمت, انتہائی شرمناک بیان ہے, اور ایک آدمی جو خود کو اسکالر کے طور پہ پریزنٹ کرتا ہو, خود کو مفتی کے طور پہ, کو فتوے تو دیتے رہتے ہیں صاحب, اس کے طور پہ پریزنٹ کرتا ہو, تو کسی ایک آدمی کا اگر نکاح کسی ایسی عورت سے ہو جاتا ہے اس لیے کہ انجینئر صاحب نے کہا ہوا, تو یہ گناہ جاریہ ہے, یہ تو انجینئر صاحب کے کھاتے میں لکھا جاتا رہے گا. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ آخرکار ضرورت کیا پڑی ہوئی ہے دین کو اتنا اندر سے خراب کرنے کی. کوئی اسلام, یہ اسٹیبلشڈ بات ہے کہ کسی گستاخ مرد کسی گستاخ عورت سے شادی نہیں کی جا سکتی. اگر وہ مسلمان ہیں ان سے شادی نہیں کی جا سکتی, تو اہل کتاب میں سے ہوں گے تو ان کو کیا ایکسیپشن دے دی جائے گی؟ کسی مسلمان کے ساتھ آپ کا نکاح ہوا ہے, اس نے ایسی گستاخی کی ہے جس سے آپ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں, آپ کا نکاح ختم ہو جاتا ہے. یعنی آپ مسلمانوں کے اندر ایسے لوگوں سے آپ ایسا رشتہ نہیں رکھ سکتے, تو اہل کتاب کو کیا خصوصی ایک ہوگی آپ کو, اور وہ بھی پھر نکاح جیسی بات. اسلامی تہذیب میں نکاح کتنی اہمیت کی حامل ہے کہ اس کو مائکرو سیولائزیشن کے طور پہ ٹریٹ کیا جاتا ہے, اور ہزاروں لاکھوں کروڑوں مائکرو سیولائزیشنز کو اکٹھا کر کے میکرو سیولائزیشن بنایا جاتا ہے. نکاح کے بارے میں اس کو نصف ایمان کہا جاتا ہے. حدیث سے یہ انٹرپریٹیشن حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ مفہوم ہے ان کی بات کا وربیٹم نہیں ہے, کہ جس نے نکاح کیا اس کا آدھا ایمان مکمل ہو گیا, باقی چیزوں سے وہ اپنا ایمان مکمل کرے. تو آپ جس عورت سے اپنا آدھا ایمان پورا کر رہے ہیں, اگر آپ یہ قائل کر رہے ہیں لوگوں کو کہ وہ گستاخ بھی ہو سکتی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اسلام میں گستاخی کوئی مسئلہ نہیں ہے. پھر دین اٹ ازنٹ اے پرابلم, کیونکہ گستاخ سے اگر آپ شادی کر سکتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اسلام تو گستاخی کو مائنڈ ہی نہیں کرتا. 295C ختم, فنشڈ. آپ نے ایک کیس اس کے خلاف ایسا دے دیا جھوٹ بول کے. نہ اس قرآن میں اس کا ذکر ہے, نہ حدیث میں اس کا ذکر ہے, نہ علماء میں اس چیز پہ کوئی ایسا ویو پایا جاتا ہے کہ گستاخ عورت سے آپ شادی کر سکتے ہیں. اور یہ وہ ایسی بات ہے جس کو ہم نے 295C کے جب وہ ہوا اس کے بعد سب نے چھوڑ دیا. حالانکہ 295C یاد رکھیں 3MPO کے بعد 295C کا کیس ہوا ہے. وہ صاحب کو پہلے حفاظتی تحویل میں لیا گیا, جہلم شہر کا سنا ہے کہ امن کا نقصان ہو رہا تھا, جلسے وغیرہ شروع ہو گئے تھے, کچھ اس طرح کی باتیں یہ سننے میں, یہ میں کنفرم نہیں کر سکتا, بٹ اپیرنٹلی اٹ واز سم تھنگ لائک دس. تو ظاہر سی بات ہے پولیس نے بھی کچھ نہ کچھ دیکھا ہوگا, تو انہوں نے پھر یہ ایکٹ کیا. اب اس پہ آگے بہت سی باتیں ہوں گی. کچھ لوگ کہیں گے کہ مولوی بڑا تگڑا ہے پاکستان میں جس نے FIR کرا دی ہے. دیکھو کچھ لوگ کہیں گے کہ یار انجینئر بڑا تگڑا ہے. میں نے دونوں طرف سے باتیں سنی ہیں کہ انجینئر کتنا بڑا تگڑا آدمی ہے کہ اس نے وہ باتیں کہی ہیں جس پہ یوسف قذاب کو سزا ہوئی تھی. یہ ساری باتیں کہ میرے تو اشرا مبشرہ ہے اور 313 اور اس طرح کی باتیں کہہ کے کتنی ہی کو درجن بھر کی FIR ہوئی ہیں. میرے خیال میں ایک آدھی کے علاوہ کبھی کسی پہ فالو اپ نہیں ہوا. تو انجینئر کے پیچھے کون سے لوگ ہیں کہ اس کو کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا. یہ دونوں طرف سے باتیں ہوں گی, لیکن وہ سوشل میڈیا کی بحث ہے, وہ اپنی اپنی جگہ پہ دونوں طرف سے ایک دوسرے کو لوگ کرتے رہیں گے. لیکن جو سوال ہے جس پہ لوگ خاموش ہو گئے ہیں, اور میرے خیال میں سب سے زیادہ اس وقت ہمیں اس پہ بات کرنی چاہیے, اس لیے کہ جو گستاخی کا الزام ہے اس پہ تو 295C کے تحت FIR ہو گئی ہے, وہ تو اب عدالت میں معاملہ سیٹل ہو جائے گا, either way, one way or the other. لیکن اور میں اس کے ساتھ یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ میں اس چیز پہ کھڑا ہوں کہ اگر فقہ میں معافی کی گنجائش ہے تو ملنی چاہیے, اس لیے کہ ایک مسلمان کا الٹیمیٹ ویو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ کسی کو سزا ملے. ایک مسلمان کا دوسرے کے بارے میں الٹیمیٹ ویو یہ ہونا چاہیے کہ اس سے جو غلطی ہوئی ہے وہ غلطی سدھر جائے, اور اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے کہ وہ ایسی غلطیاں نہ کرے. یہ مجھ سے غلطی ہوتی ہے, کسی اور سے غلطی ہوتی ہے, اس لیول کی تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے. کسی بھی لیول کی ہوتی ہے, وی ووڈ ایکسپیکٹ ادر مسلمس کہ وہ اس چیز کو پوائنٹ آؤٹ کریں گے. وہ بات وہاں پہ اپنی جگہ پہ ہے. لیکن یہ اپنی جگہ پہ کھلا مسئلہ کہ آپ گستاخ مسیحی عورت یا اہل کتاب عورت سے شادی کر سکتے ہیں, یہ بلاسفمی کو نارملائز کرنے والی بات ہے. یہ انتہائی قابل مذمت بات ہے, انتہائی شرمناک بات ہے. اس چیز پہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو 295C والا معاملہ ہے یا 3MPO والا معاملہ ہے, مجھے نہیں پتا وہ درخواست خارج ہوگی نہیں ہوگی, آئی ڈونٹ نو. لیکن جب بھی انجینئر صاحب واپس آئیں,
द बेयर मिनिमम सारे इख्तलाफात के बावजूद जो इंसान एक्सपेक्ट करेगा, जो मैं एक्सपेक्ट करूँगा, जो हम सब मुसलमानों को करना चाहिए कि ये अल्फाज अपने वापस लें, ये काम ना करें। इस्लाम में किसी गुस्ताख औरत से शादी की गुंजाइश नहीं है। ना इस्लाम में ब्लास्फेमी को आप नॉर्मलाइज़ करें कि लोग कल ये कहते फिरें कि जो मज़हब आपका आधा ईमान कहता है आपका पूरा होता है निकाह से, उस निकाह में आप किसी गुस्ताख औरत को भी ले सकते हैं। तो फिर इसका मतलब है कि इस्लाम में तो गुस्ताखी की बिल्कुल इजाज़त है। इस्लाम तो माइंड नहीं करता है। इस्लाम तो उसको ना सिर्फ़ अलाउ कर रहा है बल्कि उसको इनेबल कर रहा है। ये है असल बात जो इस सारी गर्द के अंदर खोनी नहीं चाहिए। अपार्ट फ्रॉम दैट जो लोग मुझसे कहते हैं कि आपने ये कहा था, वो कहा था, ये आई स्टैंड बाय ईच एंड एवरीथिंग आई सेड। बहुत-बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम।